बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। क्या पाकिस्तान में जमहूरियत है? ये वो सवाल है जो कल से बड़ा शद-ओ-मत के साथ उठाया जा रहा है। इंडिया में उठाया जा रहा है, पाकिस्तान में उठाया जा रहा है और दुनिया भर में जहाँ जहाँ से नज़रें थीं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात के ऊपर, इस ज़ोहराने के ऊपर, तो वहाँ वहाँ ये सवाल उठाया जा रहा है, पाकिस्तान का असल हुक्मरान कौन है? ये वो सवाल है कि जिसका जवाब ढूंढने की कोशिश की जा रही है। जो सवाल उठाने वाले लोग हैं उनको जवाब अच्छी तरह मालूम भी है, लेकिन फिर भी वो ये फ़जूल किस्म का सवाल जो है ये बार बार उठाए जा रहे हैं। ये फ़जूल सवाल इसलिए है कि पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान में असल हुक्मरानी किसकी है। पाकिस्तान के अंदर फ़ौज के जो नाक़िदीन हैं, जो हुक्मरान जमातों के नाक़िदीन हैं, वो भी अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान में असल हुक्मरानी किसकी है। अगर अपोजिशन की बात की जाए, अगर तहरीक इंसाफ की बात की जाए, तो वो भी बहुत अच्छे से जानती है कि पाकिस्तान में अगर तहरीक इंसाफ ने इमरान ख़ान की रिहाई के हवाले से या बहुत सारे दीगर मामलात के हवाले से मुज़ाकरात करने हैं तो वो किससे करने हैं, बातचीत अगर उन्होंने करनी है तो वो किससे करनी है और किससे वो करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात, ये गैर मामूली मुलाकात थी और ये सवाल ज़ाहिर है कि इसलिए भी उठाया जा रहा है, अगर पाकिस्तान में किसी को एतराज़ नहीं है कि पाकिस्तान में जमहूरियत है या पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है, तो भी ये सवाल उठाया जा रहा है कि ये कैसे मुमकिन हुआ कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर रियासत पाकिस्तान के सरबराह तो नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद अमरीकी सदर ने उनको ज़ोहराने पर मदऊ किया। 1 घंटा की मुलाकात शेड्यूल थी, 2 घंटे तक कैसे चली गई? इसमें सिर्फ़ अगर उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी फ़ौजी सरबराह का सिर्फ़ ये शुक्रिया अदा करना था कि हमने आपसे कहा कि जी आप भारत के साथ जंग रोक ले, तो आपने फ़ौरी तौर पर रोक ली। तो ये शुक्रिया के जो अल्फाज हैं ये तो चंद जुमलों पर मबनी थे। ये 2 घंटे कैसे मुलाकात रही और इसमें कौन कौन से वो उमूर हैं कि जो उठाए गए, जिन पर बातचीत की गई। माज़ी में ये होता रहा है कि पाकिस्तान के जो फ़ौजी सरबराहान थे वो सरबराहान मुमलकत भी थे। यहाँ पे अगर डिक्टेटरशिप थी, अगर यहाँ पे जनरल अयूब की बात की जाए, जनरल ज़ियाउल हक़ की बात की जाए, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की बात की जाए, तो वो इक़्तिदार पर काबिज़ थे। यहाँ पे तो सूरत हाल ऐसी नहीं है। पहले पेंटागन डील करता था GHQ के साथ, पाकिस्तान के फ़ौजी मरकज़ के साथ। इस मरतबा ऐसा नहीं हुआ है। वाइट हाउस ने पाकिस्तानी सियासत, जो सियासी हुकूमत है उसके साथ डील नहीं किया। वाइट हाउस ने बराह रास्त GHQ के साथ डील किया है और ये जो डीलिंग है या ये जो राब्ते हैं ये ज़ाहिर है कि सवाल उठा रहे हैं। ये पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी हुकूमत है, उस सियासी हुकूमत के जो अहदेदार हैं, उन अहदेदारों की जानिब से भी इत्मीनान का इज़हार किया जा रहा है। आप पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का बयान देखें, आप पाकिस्तान के दीगर अहदेदारों के बयानात देखें, आप इत्मीनान का इज़हार देखें और फिर वो वफ़द जो बिलावल भुट्टो की ज़रदारी में भेजा गया था अमेरिका, बरतानिया, पाकिस्तान की सिफारतकारी के हवाले से और पहलगाम वाक़े के बाद जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का मामला हुआ, उस हवाले से पाकिस्तान का मुकदमा पेश करने के हवाले से उन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का रद्द-ए-अमल आप देख लीजिए। पाकिस्तान की फ़ौज की ये कितनी कामयाबी है या पाकिस्तान की ये कितनी कामयाबी है, अगर इस बहस से बाहर निकल कर कि पाकिस्तान में अमरीत है या पाकिस्तान में जमहूरियत है, तो अगर सिर्फ़ इसको इस तनाज़ुर में देखा जाए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान की कशीदगी के तनाज़ुर में देखा जाए, तो ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी है। और इस कामयाबी का सबूत यह है कि भारतीय मीडिया ख़ुद नरेंद्र मोदी की सिफारती नाकामियों का तज़किरा बड़ा शद-ओ-मत के साथ कर रहा है। जो इंडियन डिजिटल मीडिया है, जो यूट्यूब चैनल्स हैं, वहाँ पर तो बाकायदा ऐसी बमबारी हो रही है नरेंद्र मोदी के ऊपर कि आपने जो 32 या 35 ममालिक में अपने वफूद भेजे थे, 57 अफराद पर मुश्तमिल जो आपने मुख्तलिफ वफूद साथ बनाए थे, उनकी कारकर्दगी जो है वो क्या रही, आपकी अपनी कारकर्दगी क्या रही, आप ख़ुद मीडिया का क्यों नहीं सामना कर रहे हैं? आप जिस तरीके से मुलाकातें कर रहे हैं नरेंद्र मोदी से, ये पूछा जा रहा है कि वहाँ पे आपकी कहकहे, आपकी हंसी, आपके मुसाफ़हे, आपकी जपियाँ, तो ये सारी सूरत हाल से इंडिया को क्या मिला है? पहलगाम वाक़ये के बाद हिंदुस्तान ने, भारत ने खोया ही खोया है। उसने क्या पाया है? सफारती महाज के ऊपर उसने बहुत कुछ खोया है। ये सवाल उठाए जा रहे हैं
اور اس وقت میں جیسے بتا رہا تھا آپ کو کہ شکریہ کے الفاظ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، اور پھر یہ تو اس سے پہلے 14-15 مرتبہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں پاکستان کی تعریف کر چکے ہیں، پاکستان کی قیادت کو زبردست قیادت انہوں نے قرار دیا ہے، کئی مرتبہ قرار دیا ہے۔ تو پاکستان کی کون سی قیادت زبردست ہے؟ پاکستان کی سیاسی قیادت یا پاکستان کی ملٹری قیادت؟ یہ وہ پوائنٹ ہے کہ جس پہ جو ہے وہ طرح طرح کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اب اگر شکریہ کے الفاظ جو ہیں یا چند جملے اور پھر کھانا اور پھر کھانے میں حلال آئٹمز جو ہیں یہ کھلائے گئے ہیں، مینیو کیا تھا، یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے، ان کو کیا کھلایا گیا، کیا پلایا گیا، کیا پڑھایا گیا، یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے ویڈیو میں۔ اور یہ بہت اہمیت کی حامل جو اس کی ٹائمنگ ہے اس ملاقات کی، ایک تو شیڈول تھی یہ ملاقات، اس میں کوئی جو ہے وہ دو رائے نہیں ہے کہ یہ پہلے سے ملاقات طے تھی، 1 گھنٹے کی طے تھی لیکن 2 گھنٹے تک چلی گئی، اور اس کے بعد پھر اس کی بہت زیادہ اہمیت بنتی ہے اس ملاقات کی پاکستان اور ہندوستان کی محدود جنگ کے بعد۔ لیکن جو اس وقت اسرائیل اور ایران کی لڑائی چل رہی ہے اس کے تناظر میں اگر آپ بات کریں، اور پھر جو روس کا موقف ہے، جو چین کا موقف ہے، اور جو پاکستان کا موقف ہے، اور جو کچھ اسلامی ممالک کا موقف ہے، اس ساری صورتحال کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو پوری دنیا کی نظریں جو ہیں وہ بھی اس ملاقات کے اوپر ہیں۔ سربراہ مملکت جو ہوتا ہے وہ کسی دوسرے سربراہ جو مملکت کے سربراہ ہوتے ہیں ان سے ملاقات ان کی ہوتی ہے۔ یہ بڑا انوکھا واقعہ ہے دنیا کے لیے بھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کیسے ایک پاکستانی فوج کے سربراہ سے ملاقات کرتے ہیں۔ یہ پاکستان کی آرمی کی کامیابی یا پاکستان کی کامیابی صرف اس تناظر میں کہ پاکستان اور ہندوستان کی کشیدگی کے تناظر میں اگر بات کی جائے، لیکن ایران کے حوالے سے جو پاکستان کا موقف ہے، اب یہ لوگ سوال اٹھا رہے ہیں، اور کچھ انڈین میڈیا کے جو ذرائع ہیں، کچھ چینلز ہیں، انہوں نے باقاعدہ یہ دعویٰ کرنا شروع کر دیا ہے کہ پاکستان کے آرمی کے سربراہ یہ ایگری ہو گئے ہیں امریکہ کو اڈا دینے کے حوالے سے، جو ایئر بیسز ہیں پاکستان فوج کے، یہ دینے کی بات ہوئی ہے امریکہ کو ایران کے خلاف۔ یہ اب اندازے ہیں، یہ ایسے دعوے ہیں کہ جن کا حقیقت سے دور دور تک کوئی واسطہ فی الحال نہیں ہے۔ اس چیز کو دیکھنا ہوگا، بہت سارے اندازوں کا جو ہے بات اس پہ ہو رہی ہے، جی فلاں بات ہوئی ہوگی، فلاں شرط رکھی گئی ہوگی، عاصم منیر نے فلاں فلاں مطالبہ کیا ہوگا، فلاں فلاں جو ڈیل ہے اس کی بات کی گئی ہوگی، پاکستان میں جو معدنی وسائل ہیں اس حوالے سے معاہدے کی بات ہوئی ہوگی، پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ دفاعی تعاون کے حوالے سے بات ہوئی ہوگی، امریکہ نے یہ یقین دہانی کرائی ہوگی کہ جی ہم آپ کو فلاں فلاں جو جنگی لڑاکا طیارے ہیں یہ دیں گے، لیکن بدلے میں آپ ہمیں یہ دیں گے۔ بہرحال ایک بار پھر یہ بھی جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کی اہمیت جو ہے امریکہ کی نظر میں بڑھ گئی ہے، کیونکہ امریکہ کو اس خطے میں پاکستان کی ضرورت پیش آئی ہے۔ اب جو پاکستان کی جغرافیائی حیثیت ہے، ایک تو افغانستان آپ دیکھیں، پاکستان کے ساتھ اس کی سرحد ملتی ہے، پھر افغانستان کے اندر امریکی اسلحے کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ بار بار بات کرتے رہے ہیں، باگرام ایئر بیس کو واپس لینے کے حوالے سے بار بار اپنی خواہش کا اظہار کرتے رہے ہیں۔ پاکستان کی سرحد چین کے ساتھ بھی ملتی ہے، اور چین اور جو امریکہ کی اقتصادی جنگ ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ پاکستان کی سرحد ایران کے ساتھ بھی ملتی ہے۔ تو اس وقت جو پاکستان کی اہمیت ہے وہ دو چند ہوئی ہے، اور امریکہ کو شاید پاکستان کی بہت زیادہ ضرورت پڑ گئی ہے۔ ماضی اگر آپ دیکھیں تو ایک تلخ تاریخ ہے، پاکستان کو جس طریقے سے استعمال کیا گیا، پاکستان کے اڈوں کو جس طریقے سے استعمال کیا گیا، آج کیا دوبارہ پاکستان پہ وہ وقت آ چکا ہے کہ امریکہ کا پریشر ہے۔ اب پاکستان کے جو بہترین تعلقات ہیں چین کے ساتھ، پاکستان کیسے بیلنس رکھے گا، پاکستان چین اور امریکہ کے بیچ میں اپنا جو ایک تعلق ہے اس کے بیچ میں توازن کیسے رکھے گا، یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے جس سے پاکستان ظاہر ہے کہ دوچار ہے۔ جو اندازے لگائے جا رہے ہیں، جو باتیں یا جو دعوے کیے جا رہے ہیں، اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا اگلے چند دنوں میں، اگلے چند ہفتوں میں کیا ہوتا ہے، اگلے چند مہینوں میں کیا ہوتا ہے، تو اس سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گی کہ اس ظہرانے کا، اس لنچ کا اصل مینیو کیا تھا، اور اس ظہرانے کی اصل قیمت کیا تھی۔ کیا واقعی یہ صرف شکریہ تھا؟ کیا واقعی جو ہے اس سے پاکستان کی اہمیت بڑھ گئی ہے؟ کیا واقعی اس سے پاکستان کے بہت سارے مسائل جو ہیں یہ کم ہوئے ہیں، یا یہ مسائل جو ہیں ان میں اضافہ ہوگا؟ بہت ساری چیزوں کے لیے انتظار کرنا پڑے گا، اور میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے۔
कमेंट बॉक्स में मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाजा कीजिए। और उन मेरे नाज़रीन का बहुत शुक्रिया कि जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, मेरा चैनल आगे बढ़ा रहे हैं। और इन्हीं नाज़रीन की बदौलत व्यूज़ आ रहे हैं, इन्हीं नाज़रीन की बदौलत नए नए लोगों से मेरी शनासाई हो रही है, मेरा चैनल उन तक पहुंचाया जा रहा है शेयर की सूरत में, लाइक की सूरत में। और इसी तरह जब आप कमेंट करते हैं तो इस चैनल की, जो आपका चैनल भी है, इसकी रीच बढ़ती है। मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाजा कीजिए। बहुत शुक्रिया।